original. अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ मारिया और आप देख रहे हैं मिस्क ओरिजिनल। आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि ईरान के सुप्रीम लीडर आयतुल्ला अली हुसैनी खामनाई और उनके करीबी साथियों को कैसे शहीद किया गया और किन गद्दारों के हाथों ये सब मुमकिन हुआ। और नाज़रीन, याद रखिएगा, ये कहानी सिर्फ ईरान तक महदूद नहीं, पाकिस्तान में भी ऐसे किरदार मौजूद हैं जो दुश्मन के हाथ मजबूत करने के लिए हर वक्त तैयार रहते हैं। वो लोग जो अंदर से रियासत को खोखला करते हैं और बाहर दुश्मन को बयानिया, मवाद और जवाब फराहम करते हैं। पहले चलते हैं ईरान की तरफ, देखते हैं ईरान के सुप्रीम लीडर को उन्हें कैसे शहीद किया गया। नाज़रीन, जिस इलाके में अली खामनाई को शहीद किए जाने की बात सामने आई, ज़रा उसे जहन में बिठा लें। ये तेहरान के बिल्कुल सेंटर में एक कंपाउंड है, ऐसा कंपाउंड जहां हुकूमती दफातर भी हैं, सिक्योरिटी भी, और सबसे अहम, उसे ईरान में आम तौर पर लीडरशिप हाउस कहा जाता है। यही अली खामनाई का ऑफिस भी था और यही उनकी रिहाइश भी थी। यानी ये कोई आम जगह नहीं थी, ये ईरान के पावर सेंटर का अंदरूनी हल्का था। और फिर हमले के बाद जो तस्वीर और ख़ास तौर पर जो सैटेलाइट इमेज सामने आई, वो बहुत कुछ कह रही थी। इस इमेज में आप वाज़े तौर पर देख सकते हैं कि कंपाउंड की मेन बिल्डिंग से काला धुआं उठा और वो हिस्सा बुरी तरह डैमेज हुआ। इसी लम्हे ईरान की फॉरेन मिनिस्ट्री की जानिब से ये मौक़िफ़ सामने आया कि सुप्रीम लीडर को कुछ भी नहीं हुआ, ही इज़ सेफ एंड साउंड। लेकिन दूसरी तरफ ट्रंप और नेतन्याहू ये दावा करते रहे कि उनके पास मुकम्मल सबूत के साथ इंफॉर्मेशन है कि सुप्रीम लीडर को मार दिया गया है। और नाज़रीन, यहाँ से कहानी में एक ज़्यादा ख़तरनाक ज़ाविया दाखिल होता है, क्योंकि ट्रंप और नेतन्याहू के बयानिए का इशारा ये था कि इस कंपाउंड के अंदर मौजूद मुसाद, CIA और रा के नेटवर्क या उनके सहूलतकार इतने करीब थे कि वो सिर्फ हमले की खबर नहीं बल्कि अंदर की कंफर्मेशन तक पहुंच चुके थे। कुछ सोर्सेज के मुताबिक दावा ये भी किया गया कि सुप्रीम लीडर की डेड बॉडी देखकर उसकी फ़ोटो बनाकर नेतन्याहू तक पहुंचाई गई। मैं वाज़े कर दूं, ये बातें रिपोर्ट्स और ज़राए के तौर पर गर्दिश करती रहीं, मगर इस ज़ाविये की शिद्दत ये बताती है कि असल वार बाहर से कम अंदर से ज़्यादा था। नाज़रीन, इस हमले के दौरान लीडरशिप हाउस के अंदर सिर्फ एक शख्सियत नहीं थी, वहाँ ईरान के सबसे ताकतवर लोग मौजूद थे और उनमें 3 नाम सबसे अहम थे। एक, ख़ुद सुप्रीम लीडर, दूसरे ईरान के सदर मसूद पेज़ेश्कियान और तीसरे ईरान की आर्म फोर्सेस के चीफ ऑफ स्टाफ अब्दुर्रहीम मूसवी। और यही वो लम्हा था जहाँ ईरान के अंदर बैठा कोई भी शख्स ये तसव्वुर नहीं कर सकता था कि CIA, मुसाद या रा के लोग या उनके कारिंदे ईरान के सुप्रीम लीडर के इतने करीब हो सकते हैं कि उनकी हर हरकत पर नज़र रखें और कंपाउंड के अंदर के निज़ाम को इस हद तक रीड कर सकें। लेकिन नाज़रीन, जो कुछ हुआ उसने एक जुमला सच साबित कर दिया, आपको दुश्मन नहीं गद्दार मारते हैं। दुश्मन तो सामने होता है, मगर गद्दार अंदर बैठकर दरवाजे खोलता है। अब आइए एक और ज़ाविया देखते हैं। अब देखते हैं इंडियन मीडिया क्या कह रहा है और अली खामनाई की शहादत को वो किस तरह फ़ख्र से बयान कर रहा है। ख़ास तौर पर इंडिया का एंकर मेजर गूबर आरिया क्या कह रहा है और मैंने रा का लफ्ज़ क्यों इस्तेमाल किया। नाज़रीन, याद रखें, इंडिया ईरान का पड़ोसी भी है और कई मौक़े पर मफादात वाला दोस्त भी, और बहुत से भारतीय बाशिंदे ईरान में मुकीम भी रहे हैं, बिजनेस, नेटवर्क और मुख्तलिफ कवर के नाम पर। और आपको याद होगा, पिछली इसराइल, अमेरिका और ईरान कशीदगी के दौरान भी रिपोर्ट्स में ये बात सामने आई थी कि मुख्तलिफ नेटवर्क्स के लोग पकड़े गए और उनमें भारतीय अनासर के तस्करे भी आए। तो जब हम कहते हैं रा, तो ये सिर्फ एक लफ्ज़ नहीं, ये एक पूरा इंटेलिजेंस शेडो है जो बयानिया भी बनाता है, फील्ड में सहूलत भी देता है और सोशल स्पेस में आग भी लगाता है। अब आप ये क्लिप सुनिए
اور غور کیجیے گا کہ دشمن کے میڈیا میں خبر کیسے جشن بنتی ہے اور ہمارے خطے میں غداری کیسے تجزیہ کے لباس میں بیچی جاتی ہے۔ کہ ایسا کیسے سمبھو ہوا؟ وہ تو ویوہارک روپ سے ایران کا راشٹرادھیکش تھا، اسے اتنی آسانی سے کیسے مار دیا گیا؟ حقیقت یہ ہے کہ ہماری را ایجنسی CIA اور موساد کئی مہینوں سے اس کی گتیویدھیوں پر نظر رکھے ہوئے تھی۔ ایران کی ارتھ ویوستھا بہت خراب حالت میں ہے، ہر چیز کی بھاری کمی ہے۔ کچھ ڈالر دے کر، کسی کے کان میں بات ڈال کر، یہ کہہ کر کہ ہم تمہیں امریکہ کی ناگرکتا دلا دیں گے، را CIA اور موساد نے ایرانی سسٹم کے بھیتر تک گہری پیٹ بنا لی تھی۔ یہ کوئی نئی بات نہیں ہے، پہلے بھی خبروں میں آ چکا ہے۔ تینوں ایجنسیوں نے مل کر ٹریک کیا اور جیسے ہی پتا چلا کہ وہاں بیٹھک ہونے والی ہے، حملے کو طے سمے سے پہلے ہی انجام دے دیا گیا اور اہم لوگوں کو ختم کر دیا گیا۔ آئیے اب اپنے ملک کے غداروں کو اپنی صفوں میں ڈھونڈتے ہیں، کیونکہ ہمارے درمیان ایک ایسا ٹولہ موجود ہے جو اپنے ہی ملک اور اپنی ہی فوج کے خلاف بولتا ہے، دشمن کا بیانیہ دہراتا ہے اور دشمن کو اپنے ہی وطن پر چر دوڑنے کی دعوت دیتا رہتا ہے۔ پاکستان اور بھارت کی جنگ کے بعد اور اب افغانستان کے ساتھ جنگی صورتحال میں یہی ٹولہ سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ اور درانداز عناصر سرگرم دکھائی دیتے ہیں۔ یہ ویڈیو اس لیے ہے کہ آپ ان کے الفاظ بھی یاد رکھیں اور ان کے چہرے بھی۔ جب ہمارے بھائی اور بیٹے جام شہادت نوش کر رہے تھے تو یہی لوگ یہ کہتے رہے کہ بھارت نے حملے کے لیے اچھا موقع چنا یا یہ سب ٹوپی ڈرامہ ہے۔ جب ایران سے تنازع ہوا تو یہی ٹولہ ایران کی زبان بولتا نظر آیا۔ ہمارا ایران سے جھگڑا ہو تو یہ ایرانی بن جاتے ہیں، بھارت سے ہو تو مودی کے حامی اور افغانستان سے ہو تو افغانی۔ یہ ہیں کون اور آخر کس کی زبان بولتے ہیں؟ اسی رویے پر پروین شاکر کا یہ شعر پورا اترتا ہے۔ ماں پر تہمت لگا کر جو دشمن سے داد لے، ایسے سخن فروش کو مر جانا چاہیے۔ ان کے ٹویٹس اور ولاگز دشمن کے میڈیا پر بطور دلیل چلائے جاتے ہیں۔ دیکھو پاکستانی خود کیا کہہ رہے ہیں۔ آغاز عادل راجہ سے ہوتا ہے، جس کے پول میں پاکستان اور افغانستان کی جنگ پر 86.6% نے افغانوں کی حمایت کی اور صرف 13.4% نے پاکستان کے ساتھ کھڑا ہونے کی بات کی۔ یہ اس بات کا واضح ثبوت ہے کہ یہ ٹولہ بیانیے اور وفاداری میں ریاست کے مقابل کھڑا ہے۔ اسی ٹولے نے بار بار یہ جھوٹ پھیلایا کہ فوج اور ایئر فورس کے ہزاروں افسران استعفے دے چکے ہیں، GHQ بھجوا دیا گیا ہے اور ملک میں بغاوت ہونے والی ہے، بغیر کسی واضح سورس کے۔ یہ سب جنگ سے پہلے دشمن کا آزمودہ ہتھیار ہوتا ہے، فوج اور عوام کے درمیان بدگمانی۔ پھر زبیر علی خان جیسے کردار سامنے آتے ہیں جو کہتے ہیں کہ اگر بھارت جنگ میں کود گیا تو حالات بدل جائیں گے، حالانکہ 10 مئی کو سب نے دیکھ لیا کیا ہوا تھا۔ یہ بھی کہا جاتا ہے کہ فوج کو عوامی حمایت حاصل نہیں، حالانکہ حقیقت یہ ہے کہ پاکستان کی غیر مشروط عوامی حمایت پاکستان کی فوج کے ساتھ ہے۔ یہی لوگ پریس کانفرنسوں میں اگلی صفوں میں بیٹھتے ہیں، مگر اندر سے نظام کو کھوکھلا کرنے میں لگے رہتے ہیں۔ اور آخر میں ایک بات واضح رکھیں، یہی لوگ جو دشمن تا بیانیہ بولتے ہیں، جو اپنے ملک کو نیست و نابود کرنے کی بات کرتے ہیں، یہی اصل میں بکنے والے ہیں۔ چند روپوں، تھوڑی شہرت اور ذرا سے لالچ کے بدلے یہ ماں، وطن اور ریاست سب بیچ سکتے ہیں۔ ایران میں جس طرح غداری اور جاسوسی ہوئی، اسی طرح یہ عناصر پاکستان کے لیے بھی ہر وقت تیار ہیں۔ اور یاد رکھیے، ملک کو توڑنے کے لیے بڑی فوج نہیں چاہیے ہوتی، کبھی کبھی چند ایسے ہی لوگ کافی ہوتے ہیں جو اندر سے راستے صاف کر دیں۔ یہ تمہارا وطن ہے، ذرا سوچو۔